अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद ज़ुबैर और आप देख रहे हैं झोंक तमाशा। आपसे पहली गुजारिश ये है कि वीडियो मुकम्मल देखा करें ताकि हम जो मेहनत करते हैं उसका हमें थोड़ा सा फल तो मिल जाए। आज हम बात करेंगे मौला जट के उन खुफिया गोशों पर कि जिनके बारे में बहुत कम लोगों को पता है, और कुछ वो सीन आपको दिखाएंगे जो मैं आपको पिछले व्लॉग में नहीं दिखा सका। मौला जट के बारे में ये मेरा तीसरा व्लॉग है और पिछले 2 व्लॉग में मैं इसके बारे में बहुत कुछ कह चुका हूँ। थोड़ी सी बात और भी हो जाएगी और वो जो बातें, जो सीन मैं आपको नहीं दिखा सका, वो इस झलकियों में आप देख सकेंगे। मौला जट मैंने खुद न जाने कितनी दफ़ा देखी है, मुझे याद नहीं, और सिनेमा पे भी देखी। इसके जो मकालमे थे वो उस ज़माने में जब मैं अभी स्कूल में पढ़ता था, बच्चे बच्चे की ज़बान पर थे। इतने खूबसूरत मकालमे। एक मकालमा मुस्तफ़ा कुरैशी का मुझे अभी तक याद है कि उतरते पोतरे मरवा के मौलवी बन गए चूठिया मलका। एक और डायलॉग जो हाकू के सामने, मलिक हाकू के सामने वो बोलते हैं कि थाने च बड़ा ना है तेरा, किन्ने कत्ल कर बैठे। थाने विच बड़ा ना है तेरा सोनिया, किन्ने कत्ल कर बैठा है। मौला जट में जो सहर है, जो जादू इस फिल्म में मुझे लगा, वो किसी और फिल्म में नज़र नहीं आया। इसमें नासिर अदीब के मकालमे और मुस्तफ़ा कुरैशी की सहर अंगेज़ अदाकारी, उसके जो डायलॉग थे वो इतने खूबसूरत थे कि मैं बार बार सुनता हूँ लेकिन मेरी तस्कीन नहीं होती। आइए आप भी ये सीन देखिए। मेरे तुम वक्त जीदार दा पता दस दे, ओए मिस्कीन मिट्टी दा सिर फेर फेर के हो साडे पैर शर्मिंदा हो गए ने। मुस्तफ़ा कुरैशी को एक रात फ़ोन आया, किसी ने उनके ही अंदाज में सवाल किया, सोनिया तो आप आ रहे हैं कि मैं लैन आवा तेनों? तो इन्होंने समझा कि कोई फ़ैन होगा। मुस्तफ़ा कुरैशी ने पूछा कि आप कौन हैं? तो उन्होंने कहा, जवाब मिला, मैं इंडिया से धर्मेंद्र बोल रहा हूँ। मेरी बात का यकीन ना आए तो मुस्तफ़ा कुरैशी की इन बातों से आपको पता चल जाएगा। उनकी बातें सुनिए। लंदन में था, सुबह सुबह फोन आई, मेरे ही लहजे शहरे ने, सी आ रहे हो कि मैं तुहानू लेण आवां। भैया कौन बोले? अगों कहंदे ने मैं धर्मिंदर बोल रहा हूं। मौला जट की 2 अदाकाराएँ थीं, एक थी आसिया और एक थी चकोरी। आसिया ने किरदार अदा किया था मुखो जट्टी का, जो सर पे घी का बर्तन रख कर गली गली बेचती है और वो मौला जट की बहादुरी की आशिक है। और इसी तरह का एक किरदार था चकोरी का, जो नूरी नत की बहन है लेकिन स्टाइल वही नूरी नत वाला और शेरनी वाला जिगरा। ये था चकोरी का अंदाज़ इस फिल्म में। उसकी थोड़ी सी झलक देख लीजिए। ते फिर मौले जट दे पिंड चला जावे ते वापस आने ते तेरे कोले ते उस कमी दी लाश होनी चाहिए जिन्नू जट नूरी नत दा पनवैया कहंदा है। जी, मौला जट के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। इसके मकालमे लिखे थे नासिर अदीब ने और इसके हिदायतकार थे यूनुस मलिक। यूनुस मलिक बहुत खूबसूरत ज़हन रखने वाले अदाकार थे। डायरेक्शन के बारे में वो जितना इल्म रखते थे, और उसमें जो मौला जट में जो ज़्यादा एक खूबसूरत बात नज़र आई वो थी उसकी फ्रेमिंग, मतलब कैमरे का इस्तेमाल। बहुत से डायरेक्टर होते हैं जो फ़िल्म तो बनाते हैं लेकिन कैमरे का इस्तेमाल वो सही नहीं करते। इस फिल्म में यूनुस मलिक ने जो कैमरा रखा, किस ज़ाविये से रखना चाहिए,
کون سا سین کہاں سے لینا چاہیے وہ ہمیں اس فلم میں نظر آیا، اور بالخصوص بیک گراؤنڈ میں چلنے والی موسیقی سنیے ذرا۔ ہاں، اور ایک اور بات میں آپ سے کہوں کہ یہ فلم جب نشر ہوئی تو آپ یقین نہیں کریں گے، صرف لاہور کے شبستان سنیما میں یہ فلم 6 سال تک لگی رہی۔ صرف لاہور کے شبستان سنیما میں یہ فلم 6.5 سال تک لگی رہی۔ یہ ایک ریکارڈ ہے جو ابھی تک تو جو یہ ریکارڈ نہیں ٹوٹا۔ اب تو سنیما ہی نہیں رہے، اور جب سنیما ہی نہیں رہے تو ریکارڈ کیا بنیں گے۔ مصطفیٰ قریشی کی اداکاری کے بارے میں اور کیا کہوں، سلطان رئی کو میں بھول سا گیا ہوں۔ سلطان رئی کے بغیر تو یہ فلم ادھوری ہے، اور مولا جٹ کا جو کردار تھا وہ سلطان راہی نے ہی کیا تھا۔ پھر ملے تے نسل دا بانا سوچ کے آئی، آج میں تینوں صرف ایسے چھڑ دیتا۔ اور سلطان راہی کے بعد ان کے انداز میں شان نے بھی اداکاری کی۔ ہمیں شان سے یہ توقع نہیں تھی، بالکل اچھے نہیں لگے۔ اور تو اور وہ زنانہ آواز والے معمر رانا، وہ بھی سلطان رئی والے انداز میں اداکاری کرتے رہے۔ سعود بھی کامیاب نہیں ہوئے، ان کی کوئی فلم بھی کامیاب نہیں ہوئی۔ سلطان رئی ایک تھا، اس جیسا پھر کوئی نہیں آیا۔ اس قسم کا جو سٹائل تھا وہ صرف مصطفیٰ قریشی کو ہی اچھا لگتا تھا، اور اس کے بعد مصطفیٰ قریشی نے بہت ساری فلمیں کی، لیکن ان کو وہ پذیرائی نہیں ملی جو مولا جٹ کو ملی تھی۔ یونس ملک کے بعد بہت سے ہدایت کاروں نے وہی سٹائل رکھنے کی کوشش کی کہ شاید ہماری فلم کلک کر جائے، لیکن وہ مزہ نہیں آیا، وہ چیز نہیں تھی جو مولا جٹ میں تھی۔ گویا یہ ایک چھکا تھا جو ایک بار لگا، دوسری بار نہیں لگ سکا۔ ہم موازنہ اگر کریں انڈیا کی فلم شعلے سے، شعلے بہت لاجواب فلم تھی، اور اس کے مکالمے، اس کی اداکاری، اس کی ہدایت کاری سب بہت زیادہ شاندار تھی، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ لیکن سچی بات ہے کہ میری پاکستانی فلم مولا جٹ کے آگے شعلے کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر آپ نے نہیں دیکھی تو یوٹیوب سے سرچ کریں، دیکھیں، ہو سکتا ہے آپ کو پسند نہ آئے جتنی مجھے پسند آئی ہے، اپنی اپنی پسند کی بات ہے۔ مجھے تو مولا جٹ بہت پسند آئی۔ مینوں ادوں تک کپڑا پیر نہ آکھی جدوں تک نتاں وچ کوئی مولا نہیں جمدا۔